किसी से कुछ कहा नहीं, क्या कसूर था ये कुछ पता नहीं। कलंक ड्रामे की रियल स्टोरी के बारे में जानिए। सारा अपनी वालदा के पास जाती है और सारा की वालदा कहती है कि तुम देखो सारा, तुम मेरी बात मान लो, तुम मेरी बात क्यों नहीं मान रही। लेकिन सारा कहती है कि अम्मी आखिर ऐसी क्या बात है जो मैं आपकी बात नहीं मान रही, मैं तो आपकी हर बात मानने को तैयार होती हूँ। लेकिन हमीदा कहती है कि अगर तुम मेरी बात मानती हो तो तुम अपनी फुफ्फो से माफ़ी मांग लो, तुम्हें माफ़ी मांगनी होगी, तुमने गलती की है। लेकिन सारा कहती है कि अम्मी तुम जानती हो मैंने कोई भी गलती नहीं की फुफ्फो से। लेकिन फिर भी हमीदा कहती है कि तुम्हें फुफ्फो से माफ़ी ज़रूर मांगनी है। लेकिन सारा अपनी अम्मी की बात टाल नहीं सकती, कहती कि जी अम्मी मैं आपके कहने पर फुफ्फो से माफ़ी ज़रूर मांग लूँगी, लेकिन ये बात आप भी जानती हैं कि मैंने कोई भी गलती नहीं की। लेकिन हमीदा कहती है जी मेरी जान मैं अच्छे से जानती हूँ आपकी कोई भी गलती नहीं है, लेकिन आप फुफ्फो से माफ़ी ज़रूर मांग लो। आखिरकार सारा अपनी फुफ्फो के पास जाती है और फुफ्फो को कहती है कि मुझे फुफ्फो माफ़ कर दो। लेकिन उनकी फुफ्फो काफ़ी खुश हो जाती है और कहती है कि बेटा तुम नहीं जानते कि मैं तुमसे कितना प्यार करती हूँ, लेकिन ये कोई प्यार म्यार नहीं करती, ये तो इनसे जलती है। सारा कहती है फुफ्फो मुझे माफ़ कर दो, मैंने आपके साथ बहुत ज़्यादती की है। लेकिन फुफ्फो कहती है कि सारा तुम नहीं जानती कि मैं तुमसे कितना प्यार करती हूँ, मैं आपको अपनी बेटी दुरैया की तरह समझती हूँ। जैसे मेरी दुरैया बेटी है आप भी मेरी वैसी ही बेटी है। सारा कहती है कि फुफ्फो अगर तुम मुझे अपनी बेटी मानती हो, लेकिन आपको अब मेरे बारे में कोई भी गलत बात नहीं करनी, मेरी जॉब को लेकर या मुझे कोई भी ताना नहीं देना। लेकिन फुफ्फो कहती है मैं आपको कोई भी ताना नहीं दूँगी। आखिरकार फुफ्फो रुमाना के पास चली जाती है और उन्हें कहती है कि सारा के काम देखो, असगर को दिन ही कितने हुए हैं घर से निकलती है मेकअप वगैरह करके, लेकिन मैं अब इनकी शादी कर देना चाहती हूँ। और वहाज को कहती है कि वहाज तुम्हारी भी जिम्मेदारी है, अब तुम सारा को अपनी बहन मानकर उनकी शादी करवा दो। लेकिन वहाज को ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती और रुमाना आंटी कहती है कि आप तुम परेशान ना हो, ये बात मैं करूँगी, अब वह आज कोई भी बात नहीं करेगा। शहाना फुफ्फो कहती है जैसे आपकी मर्ज़ी आप वैसा ही करो, मैं तो तभी दाम लूँगी जब सारा की शादी इस घर से होगी, मुझे तब तक कोई सुकून नहीं मिलेगा क्योंकि ये हकीकत नहीं जानती। इन्हें पता है कि अगर मेरी बेटी की हकीकत खुल गई तो वह आज उन्हें तलाक दे देंगे और वो दोबारा सारा से शादी कर लेंगे, इसलिए इन्हें काफ़ी जल्दी है कि वो सारा की शादी करवा दे। जब सारा को ये बात पता चलती है कि फुफ्फो मेरी शादी करवाना चाहती है और सारा अपनी वालदा के पास आती है और कहती है कि मम्मी अब मैं शादी नहीं करना चाहती, मैं और शादी का बोझ नहीं उठा सकती। लेकिन अम्मी कहती है बेटा तुम्हें शादी तो करनी है, आज करो या कल करो। लेकिन सारा कहती है मैं शादी से इनकार नहीं कर रही, लेकिन आप मेरी बात का यकीन करें मैं अभी शादी नहीं करना चाहती। लेकिन सारा ऑफिस चली जाती है। आखिरकार शहाना फुफ्फो हमीदा से बात करती है, आज सारा का रिश्ता देखने के लिए वो लोग आ रहे हैं, आपने घर की मुकम्मल सफाई करनी है। लेकिन हमीदा परेशान हो जाती है। हमीदा कहती है देखो आपा तुम मुझे थोड़ा वक्त दो, अभी मैंने सारा को कुछ नहीं बताया, मैं उन्हें समझाऊंगी फिर ही हम ये बात करेंगे। शहाना फुफ्फो कहती है अब मैं मज़ीद आपको कोई भी टाइम नहीं दे सकती, ये मेरा आखिरी फ़ैसला है, आपने घर की मुकम्मल सफाई करनी है और मैं बाज़ार जा रही हूँ, आपने सारा को भी कॉल करनी है। ऑफिस में दनियाल की काफ़ी तबीयत ख़राब हो जाती है और दनियाल सोचता है कि मैं कॉफ़ी मंगवाऊँ, लेकिन वो जब कॉल करता है उनकी कॉल कोई भी रिसीव नहीं करता। आखिरकार दनियाल साहब सारा को कॉल करते हैं, सारा को कहते हैं कि सारा तुम मुझे एक चाय और सर के दर्द की गोली भेजो, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। लेकिन सारा ये बात कबूल कर लेती है क्योंकि सारा इनकी काफ़ी एहसानमंद है, बहुत मुश्किल वक्त में दनियाल ने इनकी हेल्प की थी। सारा खुद चाय बनाती है और टाइम काफ़ी कम होता है और वो गार्ड के पास चली आती है और गार्ड को कहती है चाचू तुम मेरा एक काम करोगे। लेकिन गार्ड कहता है क्यों नहीं बेटा, मैं आपका काम ज़रूर करूँगा, ये चाय लो दनियाल साहब को दे देना। लेकिन दनियाल
صاحب کے پاس جب گارڈ جاتا ہے اور وہ پوچھتا ہے مجھے ان کی کافی ضرورت تھی، یہ آپ نے بنائی ہے، لیکن گارڈ کہتا ہے نہیں یہ میں نے نہیں بنائی، یہ تو سارا باجی نے بنائی ہے۔ لیکن دھنیال صاحب دل میں کافی خوش ہو جاتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ آخر کار سارا بھی میرے بارے میں سوچتی ہے اور وہ چائے بھی پیتا ہے اور وہ پچھلے خیال بھی دیکھتا ہے کہ آخر کار مجھے بھی سارا سے محبت ہونے لگی ہے، میری بھی شادی اب سارا سے ہو جائے تو مزہ آ جائے گا۔ رومانہ جب بھی گھر میں کوئی کام کرتی ہے تو دریا انہیں کام نہیں کرنے دیتی، کہتے کہ خالہ تم آرام کرو، اب میں اس گھر میں آئی ہوں تو میں سارا کام خود کروں گی، کیونکہ دریا اس گھر میں جگہ بنانا چاہتی ہے رومانہ کے دل میں بھی اور وہاج کے دل میں بھی۔ لیکن وہاج کی محبت آخر سارا ہی ہوتی ہے، وہ سارا سے ہی محبت کرتے ہیں۔ آخر کار شام کا وقت بھی آ جاتا ہے اور لوگ رشتہ دیکھنے کے لیے بھی آ جاتے ہیں، لیکن حمیدہ پوچھتی ہے کہ آپ دلہا کو ساتھ نہیں لائے، لیکن اے مہمان کہتے ہیں یہی دلہا ہے جو آپ کو ایک نوجوان سامنے سے نظر آ رہا ہے، آپ کو یہ دلہا نظر نہیں آ رہا۔ لیکن سارا جب گھر واپس آتی ہے تو اسے حمیدہ بیگم کہتی ہے کہ تم سیدھا اندر چلی جاؤ، لیکن سارا ان کی ایک بات بھی نہیں سنتی اور وہ مہمانوں کے پاس ہی چلی جاتی ہے جو ان کا رشتہ دیکھنے کے لیے آئے ہوتے ہیں۔ لیکن دلہا جب سارا کو دیکھتا ہے تو وہ کافی خوش ہو جاتا ہے، کہتا ہے کہ کتنی حسین لڑکی ہے، کاش مجھے مل جائے۔ لیکن سارا یہ بات برداشت نہیں کرتی اور انہیں کہتی ہے کہ تم ابھی سے ابھی میرے گھر سے چلے جاؤ۔ اے مہمان یہ بات برداشت نہیں کرتے، آخر وہ اٹھ جاتے ہیں اور وہ جانے لگتے ہیں۔ شاہانہ بیگم انہیں روکنے کی کافی کوشش کرتی ہے لیکن وہ رکتے نہیں ہیں، آخر کار وہ چلے جاتے ہیں۔ دریا کو بھی آخر کار اپنے عاشق کی کال آ جاتی ہے اور سامنے وہاج بیٹھے ہوتے ہیں اور وہاج کو دیکھ کر کافی پریشان ہو جاتی ہے، لیکن وہاج کہتا ہے کہ تم کال سن لو، ہو سکتا ہے کوئی ضروری بات ہو۔ لیکن دریا کہتی ہے کوئی ضروری بات نہیں ہے، ویسے یہ ایک دوست ہے۔ لیکن وہاج کہتے ہیں کہ تم پھر بھی ان سے بات سن لو، ہو سکتا ہے کوئی ضروری بات ہو اور واپسی کے لیے مجھے چائے بھی لے کر آنا۔ لیکن شاہ رخ نے کال کر رہا ہوتا ہے جب دریا انہیں کال کرتی ہے اور شاہ رخ کہتا ہے کہ نمبر بلاک کر دینے سے میں تمہارا پیچھا نہیں چھوڑنے والا۔ لیکن دریا کہتی ہے کہ آخر تم کیا چاہتے ہو، میری بات سمجھنے کی کوشش کرو۔ لیکن شاہ رخ کہتا ہے کہ اب میں تمہاری کوئی بات بھی نہیں سننا چاہتا، کیونکہ میں وہ کر سکتا ہوں جو آپ نہیں جانتی۔ آخر کار دریا کہتی ہے کہ تم کیا کر سکتے ہو، لیکن شاہ رخ کہتا ہے کہ میں آپ کے گھر کے باہر کھڑا ہوں، اگر آپ مجھے نہیں ملنے آئی تو میں کچھ بھی کر سکتا ہوں۔ لیکن دریا یہ بات سن کر کافی پریشان ہو جاتی ہے اور انہیں کہتی ہے کہ تمہیں خدا کا واسطہ آنٹی گھر پہ ہے، وہاج آنے والے ہیں، تم چلے جاؤ، میں تمہیں نہیں مل سکتا۔ لیکن شاہ رخ انہیں صرف 5 منٹ کا وقت دیتے ہیں، اگر تم 5 منٹ میں مجھ سے نہ ملی تو میں آپ جانتی ہوں کہ میں کیا کر سکتا ہوں۔ لیکن دریا دل کے ہاتھوں مجبور ہو جاتی ہے، آخر کار وہ ملنے کے لیے آ جاتی ہے۔ جیسے ہی وہ شاہ رخ کو ملتی ہے، باقی سٹوری نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ کو ملے گی۔ ویڈیو پسند آیا ہے تو دل سے لائک کریں، ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ، آپ کو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو نئے ٹاپک کے ساتھ۔